आज हम डिस्कस करेंगे मिनरल्स के बारे में। तो मिनरल्स किसे कहा जाता है? मादनियात को। तो मिनरल्स या मादनियात क्या हैं? नेचुरल रिसोर्सेज। तो जैसे कि हम इस तस्वीर में देख रहे हैं, यहाँ पे हमें मुख्तलिफ तरह के नेचुरल रिसोर्सेज यानी कुदरती ज़राए, कुदरती वसाइल नज़र आ रहे हैं। जैसे कि वाटर रिसोर्सेज हैं, विंड पावर एंड सोलर एनर्जी है। सोलर एनर्जी शमसी तवानाई यानी सूरज से जो हम एनर्जी हासिल करते हैं। क्रूड ऑयल है यानी खाम तेल है। एनिमल रिसोर्सेज हैं, लैंड रिसोर्सेज हैं, फॉरेस्ट रिसोर्सेज हैं। इसके अलावा प्रीशियस मेटल्स यानी जो कीमती धातें होती हैं, जैसे कि सोना है, गोल्ड। इसके अलावा कीमती जो पत्थर होते हैं और मिनरल्स, और इसके अलावा नेचुरल गैस। तो ये सब क्या है? नेचुरल रिसोर्सेज हैं जिनको हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो आज की वीडियो में हम कुछ इम्पॉर्टेंट मिनरल्स को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं क्रोमाइट की। तो क्रोमाइट क्या है? क्रोमाइट ब्राउन या ब्लैक कलर की मिनरल है। जैसे कि हम इस तस्वीर में देख रहे हैं, यहाँ पे हमें क्रोमाइट नज़र आ रही है जो कि ब्राउन या ब्लैक कलर में होती है। यहाँ पे ब्लैक से कलर की जो है वो क्रोमाइट हमें नज़र आ रही है। तो इसके अंदर कौन कौन से कंपाउंड्स, कौन कौन से अज्जा मौजूद होते हैं? इसके अंदर क्रोमियम ऑक्साइड मौजूद होती है जो कि मिक्स होती है एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के कंपाउंड्स के साथ। यानी क्रोमाइट के अंदर क्रोमियम ऑक्साइड मिक्स्ड विद एल्यूमिनियम एंड मैग्नीशियम कंपाउंड्स मौजूद होते हैं। तो पाकिस्तान की बात की जाए, पाकिस्तान में क्रोमाइट के वाफर ज़खायर मौजूद हैं। और किन किन इलाकों में हैं ये मौजूद हैं? मुस्लिम बाग एंड पशीन इन बलूचिस्तान, यानी जो हमारा सूबा बलूचिस्तान है उसके इलाके हैं मुस्लिम बाग और पशीन। तो उसमें क्रोमाइट के ज़खायर मौजूद हैं। इसके अलावा जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा है उसमें वज़ीरिस्तान का जो इलाका है तो उसके अंदर भी क्रोमाइट के ज़खायर मौजूद हैं। तो क्रोमाइट से क्रोमियम मेटल एक्सट्रैक्ट की जाती है। यानी ये जो क्रोमाइट है इसके अंदर से एक मेटल जिसे क्रोमियम मेटल कहा जाता है, मेटल धात को कहते हैं, तो वो हासिल होती है। और इसका कलर क्या होता है? वाइट होता है। ये वाइट और बहुत ज़्यादा शाइनी या चमकदार मेटल होती है। जैसे कि हम अपने सामने इस तस्वीर में देख रहे हैं कि यहाँ पे हमें क्रोमियम मेटल नज़र आ रही है। तो ये वाइट होती है और शाइनी मेटल होती है, यानी चमकदार मेटल होती है। तो क्रोमियम मेटल को इस्तेमाल किया जाता है पॉलिश करने के लिए, यानी दूसरी धातों को पॉलिश करने के लिए यूज़ किया जाता है ताकि उनमें भी चमक आ जाए। और इसके अलावा इसको पॉलिश किया जाता है दूसरी मेटल्स पे ताकि उनको रस्ट फ्री किया जा सके, यानी जंग से पाक किया जाए। जैसे अक्सर आपने देखा होगा कि धातें जो मेटल्स होती हैं उनके ऊपर इस तरह से रस्ट या जंग सा लग जाता है। तो क्रोमियम मेटल जो है उसको दूसरी धातों को रस्ट फ्री करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा क्रोमियम को पिगमेंट यानी दूसरी चीज़ों को कलर देने के लिए जो मटेरियल इस्तेमाल होता है उसको पिगमेंट कहा जाता है। तो इसको पिगमेंट के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। कहाँ पे? ग्लास में, ग्लेजेस में और पेंट में। यानी कि ग्लास की जो अशिया बनती हैं, तो ग्लास को अगर कलर देना हो या पेंट के को मुख्तलिफ कलर्स देने हो तो उसमें क्रोमियम को इस्तेमाल किया जाता है। ग्लेजेस किसे कहा जाता है? कि जब किसी चीज़ की सरफेस को शाइनी करना हो। जैसे यहाँ पे इस तस्वीर में हम कुछ पॉट्स देख रहे हैं जिनकी सरफेस बहुत ज़्यादा शाइनी है, यानी ये ग्लेज्ड मटेरियल हैं। जैसे सिरामिक के बर्तन होते हैं, एक ख़ास मटेरियल होता है, उसके बर्तन होते हैं, तो उनकी सरफेस को भी शाइनी किया जाता है क्रोमियम को इस्तेमाल करके। इसके अलावा नाइक्रोम एक एलॉय होता है, यानी कि क्रोमियम और निकल का मिक्सचर होता है। तो निकल भी एक एलिमेंट है, तो निकल और क्रोमियम का मिक्सचर जब बनता है तो वो नाइक्रोम बन जाता है। और इसको इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रिक अप्लायंस इंडस्ट्री, यानी कि बिजली पे चलने वाली जो चीज़ें होती हैं
جیسے کہ ہیئر ڈرائرز ہوتے ہیں، یعنی بالوں کو خشک کرنے کے لیے اس طرح کی مشین ملتی ہے جو بجلی پہ چلتی ہے، اس طرح کے کچھ الیکٹرک اپلائنسز ہوتے ہیں جس میں کہ نائکروم استعمال ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے کرومائٹ ایک منرل ہے اور پاکستان میں یہ کافی علاقوں میں کافی زیادہ مقدار میں پائی جاتی ہے۔ اب ہم بات کریں گے ایک اور منرل کی جس کا نام ہے جپسم۔ تو جپسم کیا ہے؟ جپسم بھی ایک منرل ہے جو کہ وائٹ پاؤڈری منرل ہے۔ تو یہ دیکھنے میں اس طرح کا وائٹ پاؤڈر سا نظر آتا ہے اور اس میں کیلشیم کے کمپاؤنڈز ہوتے ہیں، یعنی کہ کیلشیم کے کمپاؤنڈز کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو قدرتی طور پہ جپسم کیسے بنتی ہے؟ قدرتی طور پہ جب سی واٹر یعنی سمندری پانی جب ایویپوریٹ کرتا ہے، یعنی اس کے بخارات بنتے ہیں، تو اس طرح کا وائٹ سا جو آپ کو پاؤڈر نظر آ رہا ہے تو وہ جپسم ہے، تو وہ پیچھے رہ جاتا ہے۔ لیکن کون سا سمندری پانی جپسم کا ذریعہ ہے؟ وہ سمندری پانی جس کے اندر کیلشیم فاسفیٹ یعنی کیلشیم کا جو کمپاؤنڈ ہے کیلشیم فاسفیٹ وہ بہت زیادہ مقدار میں موجود ہو، اس سمندری پانی سے قدرتی طور پہ جپسم کو حاصل کیا جاتا ہے۔ تو پاکستان میں جپسم کے بھی ذخائر بہت زیادہ موجود ہیں، جیسے کہ پوٹوہار ہلز۔ تو پوٹوہار کا جو علاقہ ہے وہ راولپنڈی، اٹک، جہلم اور چکوال ڈسٹرکٹ پہ مشتمل ہے۔ تو پوٹوہار کے جو ہلز ہیں، جو پہاڑیاں ہیں، وہاں پہ جپسم کے ذخائر موجود ہیں۔ تو اس کو ڈرائیڈ پاؤڈر کی فارم میں یوز کیا جاتا ہے، یعنی مختلف طرح سے جپسم کو یوز کیا جاتا ہے، اور جب اس کو استعمال کیا جاتا ہے ڈرائیڈ پاؤڈرڈ فارم میں تو اس کو کہا جاتا ہے پلاسٹر آف پیرس۔ تو پلاسٹر آف پیرس کو کنسٹرکشن میٹیریلز میں استعمال کیا جاتا ہے۔ جیسے یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ پلاسٹر آف پیرس کے مختلف سٹرکچرز بنے ہوئے ہیں، اکثر پلرز وغیرہ میں دیکھا ہوگا، چھتوں پہ دیکھا ہوگا، تو اس میں پلاسٹر آف پیرس استعمال کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ پلاسٹر آف پیرس کو استعمال کیا جاتا ہے گلاس اور سیمنٹ کی مینوفیکچر میں، یعنی کہ گلاس اور سیمنٹ انڈسٹریز جو ہیں وہ پلاسٹر آف پیرس کو استعمال کرتی ہیں گلاس اور سیمنٹ بنانے میں۔ تو اس طرح سے جپسم ایک امپورٹنٹ منرل ہے۔ اب ہم ایک اور منرل کی بات کرتے ہیں جس کو کہتے ہیں مائکا۔ تو مائکا جو ہے وہ گروپ آف منرلز ہیں، یعنی کہ زیادہ سارے منرلز جو ہیں وہ مل کے مائکا بناتے ہیں، جیسے پوٹاشیم ہے، آکسیجن ہے، سوڈیم ہے، ایلومینیم کمپاؤنڈز ہے۔ تو یہ جب ایک خاص کوانٹٹی میں آپس میں ملتے ہیں تو یہ کیا بناتے ہیں؟ مائکا۔ تو مائکا جو ہے وہ کیا بناتا ہے؟ عام طور پہ تھن شیٹس یعنی الاسٹک شیٹ اس سے بنائی جاتی ہیں، جیسے کہ یہاں پہ ہم اپنے سامنے اس تصویر میں دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں شیٹس نظر آ رہی ہیں، الاسٹک شیٹس ہیں۔ تو ان کو استعمال کیا جاتا ہے الیکٹریکل انسٹرومنٹس میں، یعنی جو برقی یا بجلی پہ چلنے والے آلات ہیں ان میں جو تاریں ہوتی ہیں، کہ جو ویسے اگر ایسے تاروں کو ہاتھ لگایا جائے تو کرنٹ لگتا ہے، لیکن اس کے اوپر خاص قسم کے میٹیریلز جن کو انسولیٹرز کہا جاتا ہے جو کہ بیڈ کنڈکٹر آف الیکٹریسٹی ہوتے ہیں، یعنی کہ اندر جو ہیں وہ تاریں ہوتی ہیں یا الیکٹریکل اپلائنسز جو گڈ کنڈکٹرز ہیں جہاں سے بجلی گزر رہی ہوتی ہے، باہر انسولیٹر یعنی ایسا میٹیریل استعمال کیا جاتا ہے جو کہ بجلی کو کنڈکٹ نہ کرے تاکہ کرنٹ وغیرہ نہ لگے۔ تو مائکا کو بھی استعمال کیا جاتا ہے الیکٹریکل انسٹرومنٹس میں انسولیٹر کے طور پہ۔ تو مائکا کے ذخائر بھی یعنی جو ڈپازٹس ہوتے ہیں، ڈپازٹ ذخائر کو کہتے ہیں، وہ پاکستان میں پائے جاتے ہیں، جیسے کہ ہزارہ ڈویژن ہے، سوات کا علاقہ ہے، چترال ہے جو کہ خیبر پختونخوا کے علاقے ہیں۔ تو اس میں اس منرل کی بڑی مقدار موجود ہے۔ اب ہم بات کریں گے جیم سٹونز کی، یعنی جو قیمتی پتھر ہوتے ہیں وہ بھی مختلف طرح کی منرلز ہوتی ہیں۔ تو جو جیم سٹونز ہوتے ہیں اس کے مختلف خوبصورت سے کلرز ہوتے ہیں۔ تو بیسیکلی یہ ہارڈ ہوتے ہیں، سخت ہوتے ہیں، لسٹرس یعنی شائنی ہوتے ہیں، اور لانگ لاسٹنگ منرلز ہیں، یعنی زیادہ وقت تک رہنے والی منرلز ہیں۔ تو یہ کمپاؤنڈ ہوتے ہیں مختلف طرح کے ایلیمنٹس کا، جیسے کہ سلیکون ہے، ایلومینیم ہے، بیریلیم ہے۔ تو مختلف طرح کے ایلیمنٹس جو ہیں وہ مل کے مختلف طرح کے جیم سٹونز بناتے ہیں۔ تو ان کو استعمال کیا جاتا ہے ویلیویبل جیمز
اور ज्वेलरी बनाने में, यानी कीमती पत्थर और ज्वेलरी, यानी कीमती जो ज्वेलरी होती है, पत्थरों की ज्वेलरी होती है, खूबसूरत जेवरात जिसे कहते हैं, ज्वेलरी जेवरात को कहा जाता है, तो उसके बनाने में ये इस्तेमाल होते हैं। और ये जो जेम स्टोन्स होते हैं ये भी पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में पाए जाते हैं, जैसे कि सवात है, सवात का इलाका, हुंजा जो गिलगित बल्तिस्तान है, सवात जो है वो केपीके के सूबे में आता है, हुंजा जो है वो गिलगित बल्तिस्तान की एक खूबसूरत वैली है। इसके अलावा दीर और चित्राल जो कि केपीके के इलाके हैं, तो उनमें बहुत खूबसूरत कीमती पत्थर पाए जाते हैं। तो इस तरह से आज की वीडियो में हमने मिनरल्स के बारे में डिस्कस किया।